वाली हैं। इमरान खान की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू, कहा कि कौमी असम्बली के हवाले से प्लान कर लिया है। नून लीग के एमएनएज राब्ते में हैं। पहले नून लीग के एमएनएज का टेस्ट होगा, फिर शामिल होंगे। कौमी असम्बली में निगरान सेटअप के लिए वापस जा सकते हैं। बाजवा डॉक्टर आइन में कोई कमी नहीं आई। कराची में हारने की वजह तंजीम की कमजोरी और पीपी की धांधली है। ये बुरी तरह फंस गए हैं। इस वक्त हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार इरशाद आरिफ साहब मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। सर, बताएगा कि इमरान खान ने दोबारा से असेंबली में जाने का फैसला कर लिया है। आप इस फैसले को किस तरह देखते हैं? देखिए, हम लोग तो इब्तिदा में भी ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब को असेंबली का फोरम, पार्लियामेंट का फोरम भी नहीं छोड़ना चाहिए। वो गलियों में, सड़कों पर अपना एहतजाज जारी रखें, लेकिन वो अहम तरीन फोरम जो है उसको भी इस्तेमाल करें। लेकिन खैर, उनकी अपनी एक सियासी हिकमत अमली थी, वो उसमें कहाँ तक कामयाब रहे ये वही फैसला कर सकते हैं या उनके फॉलोअर और वर्कर। लेकिन इस मरहले पर जबकि उन्होंने पंजाब असम्बली तहलील कर दी है, टीपी के असम्बली वो तहलील करने वाले हैं, उसके बाद 2 सूबों में इलेक्शन तो लाजमी है। मरकजी इलेक्शन हासिल करने का तरीका अगर यही है और मरकजी इलेक्शन अगर होने हैं, हुकूमत को उन्होंने मजबूर कर देना है कि वो मरकजी इलेक्शन की तरफ जाए, तो जाहिर बात है फिर उनकी पार्लियामेंट में मौजूदगी इसलिए जरूरी है कि ताकि निगरान सेटअप वजूद में आए तो उसमें इमरान खान के और तहरीक इंसाफ के इनपुट शामिल हो। अदरवाइज राजा रियाज साहब जो हैं वही कायद हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर नॉमिनेट करेंगे निगरान वजीर आजम को का नाम, और जनाब शहबाज शरीफ साहब से इत्तेफाक करेंगे या शहबाज शरीफ साहब उनसे इत्तेफाक कर लेंगे, और वो इनके फायदे में नहीं होगा। दूसरी ऑप्शन ये हो सकती है कि एतमाद के वोट की तरफ जाएं, जैसा कि सुना जा रहा है कि सदर मुमलिकत शहबाज शरीफ साहब से कह सकते हैं कि आप एतमाद का वोट लें। अगर एतमाद का वोट के लिए कह भी दिया जाए तो उसका कोई फायदा इमरान खान को या तहरीक इंसाफ को नहीं पहुंच सकता, क्योंकि एतमाद के वोट में ये है कि अगर एक शख्स जो वज़ीर आज़म है वो पूरे वोट यानी 172 वोट नहीं ले सकता तो उसकी हुकूमत जरूर गिर जाएगी। लेकिन जब दोबारा इलेक्शन होगा तो फिर वही उम्मीदवार होगा, क्योंकि मद्दे मुकाबल इमरान खान साहब या इमरान खान साहब की पार्टी तो होगी नहीं, राजा रियाज साहब होंगे। और एक दफा इलेक्शन में अगर 172 वोट ना हुए तो फिर रन ऑफ इलेक्शन होगा और रन ऑफ इलेक्शन में वो जीत जाएंगे। अगर इमरान खान की पार्टी मौजूद हो तो रन ऑफ इलेक्शन में रिजल्ट्स मुख्तलिफ हो सकते हैं। दूसरा ये है कि तहरीक मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं, अगर उन्होंने अपनी पार्टी से बगावत करनी है या इमरान खान का उसका शहबाज शरीफ साहब का साथ छोड़ना है तो वो राजा रियाज के लिए तो नहीं छोड़ेंगे, वो इनके लिए उस सूरत में छोड़ेंगे कि असम्बली में मौजूद होंगे। अगर असम्बली में ही मौजूद ना हूं तो नून लीग के अरकान असम्बली किस तरह इन पर एतमाद कर सकते हैं? तो ये सारी वो अवामिल हैं जिसकी वजह से इनकी मौजूदगी की अहमियत वाज़े होती है। अगर इमरान खान साहब ने अब ये फैसला कर लिया है या ये सोच लिया है और अपने साबका मौक़िफ़ पर नज़रसानी की है, तो जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि हम खुशामदीद कहेंगे तो खुशामदीद कहना चाहिए। लेकिन बेहतर यही होगा कि असम्बली में वो सिर्फ टैक्टिस इस्तेमाल करने के लिए दाखिल ना हों, मौजूद अपनी मौजूदगी लाजमी ना बनाएं, बल्कि पार्लियामेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए, पार्लियामानी निज़ाम को मजबूत करने के लिए और पार्लियामानी सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए अपना किरदार अदा करें। और मकसद उनका जो है कोई शिकस्त और रेख्त नहीं होना चाहिए सिस्टम की, बल्कि उसका इस्तेकाम होना चाहिए और उसकी मजबूती होनी चाहिए। अच्छा सर, इमरान खान दावा कर रहे हैं कि नून लीग के एमएनएज उनसे राब्ते में हैं। क्या आपको लगता है कि वाकई नून लीग के एमएनएज उनसे राब्ता कर रहे हैं और क्या इमरान खान नून लीग के एमएनएज को तोड़ेंगे? देखिए, इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ की जो पॉपुलैरिटी पिछले 6-8 महीने में सामने आई है, पिछले साल जनवरी फरवरी में यूं नजर आता था कि और वो हकीकत भी थी कि पीटीआई के लोग जो हैं दिलबर्दाश्त हैं अपनी जमात से, अपनी क़यादत से, क्योंकि उनको नजर आ रहा था कि अगले इलेक्शन में उनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। इसी बेस पे उनके कौमी असम्बली में 20 के करीब अरकान और सूबाई असम्बली में, पंजाब असम्बली में 25 अरकान जो है टूटे भी। अब वही कमोबेश सूरत हाल जो है वो दरपेश है मुस्लिम लीग नून को,
کیونکہ جو صوبائی اسمبلی کے 17 جولائی کو نتائج آئے اور بعد میں ایم این اے کی 8 سیٹوں پر جو الیکشن ہوئے اس کے جو نتائج ہے اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کے اندر ایک فرسٹریشن تو موجود ہے. پھر نواز شریف صاحب کی عدم موجودگی کی وجہ سے، مریم نواز کی عدم موجودگی کی وجہ سے ایم این اے سمجھتے ہیں کہ ہم اگر مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لے کر جائیں گے تو ہم کس بیانیے پر جائیں گے، ہماری کمپین کون کرے گا، ہمیں تو ایک حلقے تک محدود ہو کر رہ جائیں گے. اوپر تو کوئی نہ شہباز شریف صاحب کمپین کرنے کی پوزیشن میں ہے نہ کوئی دوسرا ہے. تو ایک مایوسی تو ہے، لیکن اس مایوسی کو کس حد تک تحریک انصاف اپنے حق میں استعمال کرتی ہے، کتنے ایم این ایز ناراض ایم این ایز کو وہ اٹیک کر رہی ہے، کتنے لوگ ان سے رابطے میں ہیں اور کتنے یہ رابطے کتنے مضبوط رابطے ہیں. کیا یہ ایسا تو نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون نے خود ہی فلر چھوڑا ہو، کچھ لوگوں کو آگے کیا ہو ان کو کنفیوز کرنے کے لیے، یا واقعتاً جو ناراض ارکان ہیں یا مایوس ارکان ہیں یا بے یقینی کا شکار ارکان ہیں وہ تحریک انصاف سے رابطے میں ہے، اور کیا تحریک انصاف ان کو خوش دلی سے قبول کرنے کے لیے اور ٹکٹ دینے کے لیے تیار ہے. یہ سوالات ابھی موجود ہیں. اگر خان صاحب اسمبلی میں واپس آتے ہیں اور اعتماد کے ووٹ کی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو اس وقت پتہ چل جائے گا کتنے لوگ ناراض ہیں، کتنے لوگ ان کے ساتھ رابطوں میں. ٹھیک ہے سر، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اس وقت ہمیں سینئر تجزیہ کار ظفر حلالی صاحب نے جوائن کیا ہے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر آپ بتائے گا آپ عمران خان کے اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، مطلب انہوں نے یہ اندیا دیا ہے کہ وہ اسمبلی میں دوبارہ جائیں گے. اب میرے خیال میں کہ یہ اچھا موو ہے، اس لیے کہ ان کو اطلاع ہوگی کہ ان کی شاید ان کی کوئی اکثریت نہ ہو شہباز شریف کی، اور اگر وہ ادھر ہوں اور ان کی اکثریت نہ ہو شہباز شریف کی تو اس کے معنی ہر امید ہے کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس خود لے کے پی ایم بن جائے. ٹھیک ہے، تو ساتھ میں جب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیسے نون لیگ کے ایم این ایز جو ہیں وہ تحریک انصاف سے رابطہ کر رہے ہیں، تو آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی جو نون لیگ کے ایم این ایز ہیں وہ تحریک انصاف سے رابطہ کر رہے ہیں اور عمران خان جو ہے ان کے ایم این ایز کو توڑ دیں گے؟ کیا پتا، یہ ایم کیو ایم جو ہے شاید ان کو چھوڑ سکتے ہیں، اور اگر ایم کیو ایم نے چھوڑ دیا تو وہ ویسے ہی، اور ان کے ساتھ وہ پھر آ سکتے ہیں معاہدے میں ایز کولیشن پارٹنر میں. کچھ بھی ہو سکتا ہے جی، یہ تو پاکستان میں ہے، آپ کیوں حیران کیوں ہو رہی ہیں؟ اچھا سر، کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ عمران خان نے یہ فیصلہ جو انڈیا دیا واپس جانے کا، کیا انہوں نے اس حوالے سے تاخیر نہیں کر دی؟ نہیں، میں سمجھا نہیں یہ فیصلہ کیوں غلط کیوں ہے، تاخیر کس بات پہ تاخیر؟ کیونکہ اب اس سچویشن میں یعنی کہ جیسے اب نگران سیٹ اپ بھی دیکھا جا رہا ہے اور اب اس وقت انہوں نے یہ فیصلہ کیا، پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا واپس جانے کا اسمبلی میں؟ دیکھیے، دو تین چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے نا، جیسے میں نے کہا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پریزیڈنٹ کو انہوں نے کہا ہے لکھو اور کہو اس کو ووٹ آف کانفیڈنس لینے، اس لیے کہ ایم کیو ایم نے کہا تھا ہم ان کو چھوڑ دیں گے. یہ ایک دھمکی تھی ایم کیو ایم کا، تو اس وقت انہوں نے لکھا تھا اور کہا کہ ان سے پوچھیں ان کے پاس ہے ان کے لوگ یا نہیں ہے. ایک دوسری بات ہے، کافی سارے لوگ جو ہیں ان کو جوائن کرنا چاہتے ہیں. اگر ان کو جوائن، ٹھیک ہے ظفر حلالی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. اشارت عارف صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آگے بڑھے اور آپ کو بتایا چودھری